बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ टॉक में मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान फलक कादिर। आपको प्रोग्राम में वार्म वेलकम करती हूं। नाज़रीन, हमेशा आपको पता है कि हमने कोविड के ऊपर प्रोग्राम्स किए हैं और आपको इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की है। लास्ट टाइम में मैंने आपको बताया था कि अक्सर औकात जो है कोविड के टेस्ट जो है वो नेगेटिव आ जाते हैं, यानी पॉजिटिव होने के बावजूद भी नेगेटिव हो जाते हैं। तो देयर आर सम मार्कर्स, उसकी वजह से हम मालूम कर सकते हैं कि आया कि जो शख्स उसको कोविड है या नहीं है। जैसे कि अगर आप डी डायमर चेक करना चाहें, CRP चेक करना चाहें, CBC चेक करना चाहें, इसके अलावा जो डिफरेंट प्रो-BNP डिफरेंट मार्कर्स हैं उसके थ्रू भी मालूम हो सकता है कि ये शख्स पॉजिटिव है या नेगेटिव है। दूसरी जानिब एक और प्रॉब्लम आती है कि कोविड होने की वजह से डॉक्टर्स जो हैं वो उस पेशेंट को एक आइसोलेटेड एरिया में रख देते हैं, ऐसी जगह पर रख देते हैं जहाँ पर और लोग नहीं मिल सकते, फैमिली मेम्बर्स को भी अलाउ नहीं होता है। तो इसकी वजह से कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं, बिकॉज़ आई नो दैट कि इमोशनली सब एक दूसरे से अटैच हैं। बहुत ज़्यादा ये होता है कि आप अपनी फैमिली से अटैच होते हैं और जब आपको मना किया जाता है मिलने से तो उस वक्त आप लोग जो है वो थोड़ा इमोशनल हो जाते हैं, थोड़ा गुस्सा, एंगर सब कुछ होता है। पर ये सब ठीक नहीं है, बिकॉज़ हेल्थ केयर प्रोवाइडर अपनी जान पर खेलकर और जिस तरीके से वो ड्यूटीज़ कर रहे होते हैं वो बड़ा मुश्किल होता है, PPEs पहन के और बड़ा मतलब इस तरह का मास्क पहन के बहुत डिफ़िकल्ट होता है। सो आज मैं प्रोग्राम करने जा रही हूँ वायलेंस पर, कि डॉक्टर्स हज़ात पे वायलेंस क्यों हो रहा है, क्यों कोविड एक पैंडमिक है इसके बावजूद लोग जो है इस चीज़ को अंडरस्टैंड करने के बजाय डॉक्टर्स पे तशद्दुद करें, जो जबकि डॉक्टर्स का आपको एहसानमंद होना चाहिए, आपको उनका शुक्रगुजार होना चाहिए कि इस कंडीशन में भी वो आपके साथ खड़े हैं, आपके शाना बशाना खड़े हैं, उनकी फैमिली सफ़र कर रही हैं, सब कुछ कर रही हैं। आज मैंने प्रोग्राम में 2 माहिर डॉक्टर्स को मदऊ किया है जिनकी स्पेशलिटी जो है वो पब्लिक हेल्थ है। पब्लिक हेल्थ में एक्सपर्ट हैं, टीचर्स हैं और इसके अलावा जो है वो बहुत सारे सेमिनार्स, बहुत सारे ऐसी वर्कशॉप्स करते हैं जिससे लोगों को फ़ायदा होता है। प्रोग्राम में आज मेरे साथ डॉक्टर शिराज शेख मौजूद हैं जो एसोसिएट प्रोफेसर हैं जिनासिन मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर, और इसके साथ साथ मेरे साथ एक और भी गेस्ट मौजूद हैं, उनको भी मैं ज्वाइन करूँगी, डॉक्टर ज़ईमा अहमद। उनसे भी मैं आपको मिलवाऊँगी। पहले मैं डॉक्टर साहब को वेलकम करती हूँ प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, वेलकम इन द प्रोग्राम। थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो। कैसे हैं सर आप, ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र। सर आज जो प्रोग्राम का हमारा टॉपिक है वो वायलेंस है, डॉक्टर्स पर और हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स पर जो वायलेंस हो रहा है, इसकी क्या वजूहात हैं, क्या कहेंगे आप इसके बारे में? देखिए, तशद्दुद हमारे अस्पतालों में होता है हेल्थ केयर वर्कर्स के साथ, उसकी काफ़ी वजूहात हैं। एक तो सबसे बड़ी वजह यह है कि जब हमारे पेशेंट्स अस्पतालों में, हमारे सरकारी अस्पतालों में आते हैं तो जिस इलाज की उनको तवक्को रखनी चाहिए या जिस मयार की उनको तवक्को रखनी चाहिए, हमारा जो हेल्थ केयर सिस्टम है उनकी तवक्कुआत पे अक्सर पूरा नहीं उतरता। सो जो हमारे सरकारी अस्पतालों में जो इलाज का मयार है, जैसे दवाई की कमी हो जाती है, कभी बेड्स नहीं मिलते लोगों को जब आते हैं, या हमारा जो हेल्थ केयर वर्कर जो वहाँ पे काम कर रहा है, कभी कभी सीनियर डॉक्टर नहीं होता, सारे डिसीजंस जूनियर डॉक्टर को दे दिए जाते हैं, या फिर सिक्योरिटी का निज़ाम नहीं होता हमारे अस्पतालों में। अगर आप देखें तो गार्ड्स होते हैं लेकिन उनकी प्रेजेंस ऐसे होती है कि जैसे कि नहीं है, उनकी जो मैनेजमेंट कैपेबिलिटी है या वायलेंस को डील करने की एबिलिटी है उसमें फुकदान होता है। तो बेसिकली जो सबसे बड़ी वजह तो ये है कि जिस तरह का हमारा निज़ाम है सरकारी अस्पतालों का, स्पेशली प्राइवेट हॉस्पिटल में हमारे यहाँ वायलेंस होता है। एक तो ये है कि हमारा जो सिस्टम है, दूसरा ये है कि हमारा जो बिहेवियर है, एक जो हॉस्पिटल में आने के बाद जिस तरह का लोगों का बिहेवियर होना चाहिए उसमें गैप्स हैं। लोग इस बात को नहीं समझ पाते कि एक अस्पताल में जब वो किसी मरीज़ को डॉक्टर केयर दे रहा है तो उस वक्त उसके डायनामिक्स क्या हैं, उनको जो है अगर वो मना करता है कि आप थोड़ा बाहर बैठें और अंदर आने से उनको रोकता है तो उसमें उनकी मरीज़ की ही भलाई होती है। तो जो हॉस्पिटल सेंस होता है या हॉस्पिटल बिहेवियर होता है, उसकी जो नॉलेज है उसमें काफ़ी जो है गैप्स हैं हमारे यहाँ। या फिर ज़ाहिर एक नेचुरल सी चीज़ है कि अगर कोई एडवर्स आउटकम हो जाए, किसी की डेथ हो जाए या कोई मरीज़ स्टेबल हो और अचानक सीरियस हो जाए, तो उसमें भी एक जज्बाती जो है वो रद्द अमल आता है।
हमारे पेशेंट्स या उनके लवाहिकीन की तरफ से। तो ये सारी चीज़ें हैं जो मिलकर जो है वायलेंस की वजह बनती हैं हमारे हेल्थ केयर सेटिंग्स में। बिल्कुल सर, जैसे एज अ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर एंड बहुत अरसे से आप खिदमत दे रहे हैं इस प्रोफेशन के अंदर, जैसे पाकिस्तान के अंदर बहुत डेफिशिएंसी है इन लोगों की, आप क्या कहेंगे लोगों को कैसे समझाया जाए कि एक तो वो एसओपीस पर पूरे तरीके से फॉलो करें एसओपीस को, और दूसरी जानब जो है खुदा न ख्वास्त अगर कोई कोविड पॉजिटिव हो भी जाता है तो क्या करना चाहिए, क्या इंस्ट्रक्शंस देना चाहेंगे आप? देखिए, कोविड में तो यही है कि कोविड में भी अगेन मसला ये है कि सबसे पहले मसला आता है कि अगर कोविड किसी को हो जाए तो उस पेशेंट के साथ करना क्या है। इसकी नॉलेज हम काफ़ी लोगों को दे रहे हैं, कोशिश भी गवर्नमेंट कर रही है कि लोगों को समझ में आए कि किस स्टेज पे उनको अस्पताल लेके जाना है, अगर घर में अलामात हैं तो फिर घर में किस तरह उसको मैनेज किया जाए, और कौन सी अलामात आ जाएं, सिवियरिटी किस लेवल पे हो तो फिर आप जो है हॉस्पिटल उस पेशेंट को लेके जाएं, और फिर किसको कॉल करें, कैसे ये मालूम करें कि किस अस्पताल जाना है, कहाँ पे बेड अवेलेबल है, इस वक्त नहीं है। तो ये मालूमात जो है इसके लिए भी हेल्पलाइंस हैं। लेकिन हमारी तहकीक हमें ये बताती है कि लोग जब इन हेल्पलाइंस पे कांटेक्ट करते हैं तो कांटेक्ट नहीं हो पाता है, या वो उसको जब वो कॉल करते हैं तो कॉल्स पिक नहीं करते हैं लोग। तो इधर एक कम्युनिकेशन गैप आता है जहाँ से फिर जो है वायलेंस की सिचुएशन बन सकती है और लोगों को गुस्सा आ सकता है। फिर जब आप एम्बुलेंस लेके जाती है तो एम्बुलेंस और अस्पताल का आपस में कोऑर्डिनेशन होना बहुत ज़रूरी होता है कि एम्बुलेंस को पता होना चाहिए कि कहाँ पे बेड की अवेलेबिलिटी है, कहाँ पे नहीं है। जब एम्बुलेंस में मरीज़ बैठता है और उसको 8-8 अस्पतालों के चक्कर लगाने पड़ते हैं तो ज़ाहिर है फिर मरीज़ों को गुस्सा आएगा और फिर वो वायलेंस करेंगे। फिर जब आप अस्पताल में पहुंच जाते हैं, उधर जो है आपको कोई बता दे कि भाई इधर तो बेड नहीं है, आप जो इधर नहीं जो है अपने मरीज़ को एडमिट करा सकते हैं। ज़ाहिर है देर होती है, मरीज़ एक सीरियस स्टेट में है तो उस पर भी लोगों को गुस्सा आता है। जब फिर कोविड का मरीज़ एडमिट हो जाता है, लोगों को समझाया जाता है कि भाई आप जो है वो अब नहीं मिल सकते मरीज़ से, और मरीज़ जो है फिर एक कम्प्लीटली आइसोलेशन वार्ड में उसको ले जाया जाता है और उसकी बिल्कुल मुलाकात बंद कर दी जाती है अपने रिश्तेदारों के साथ। उसमें भी फिर सिचुएशन बनती है वायलेंस की। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिन पे काम करना है। अब दो चीज़ें हैं, जैसे एक है फैसिलिटेशन, आप उनको करें, दूसरा लोगों को समझाएं, और तीसरा जो है अस्पताल में जब वो आएँ तो कुछ हमारे यहाँ सिक्योरिटी के जो है वो निज़ाम भी होना चाहिए जो उनको तशद्दुद का रवैया अपनाने से रोक सके। सर एक और सवाल यहाँ पर ये कि जैसे कि गवर्नमेंट की तरफ से क्या चाहेंगे आप, गवर्नमेंट का क्या किरदार होना चाहिए सारी सिचुएशन में? बिकॉज अगर आप प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस की बात करते हैं तो वहाँ पर तो ऑलरेडी सिक्योरिटी गार्ड्स होते हैं और वो फंड्स उनके पास होते हैं कि वो सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकें अपने डॉक्टर्स को, अपने नर्सेस को, या फिर अपने सिक्योरिटी गार्ड्स को। पर गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर तो डेफिशिएंसी ऑफ फंड्स ऑलरेडी है, और अगर वो सिक्योरिटी पर भी अगर देखें तो इसके बारे में ज़रा प्लीज़ ब्रीफली हमारी आवाम को बताएं। बहुत सारे लोग प्रोग्राम देख रहे हैं, उनको मालूम होना चाहिए कि क्या स्टेप्स होने चाहिए, क्या होना चाहिए। देखिए, अगर मैं आपसे जो है डिप्लोमेटिक होकर आपको जवाब दूं तो आप अगर किसी भी हमारे सरकारी ऑफिशियल से पूछेंगी कि इस वक्त सेहत का निज़ाम कैसा चल रहा है तो हर कोई आपको बताएगा कि सब कुछ ठीक चल रहा है, सब कुछ ज़बरदस्त है, हम अपना पूरा काम कर रहे हैं और हमारा अमला तैयार है और सब कुछ ठीक चल रहा है। लेकिन एज एन इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर, एज अ कंज्यूमर, एज अ हेल्थ केयर वर्कर, बात सीधी सी है कि हमारा सेहत का निज़ाम अंडर रिसोर्स्ड है। जितनी उसकी फ़ंडिंग होनी चाहिए हमारे सरकारी अस्पतालों में उतनी फ़ंडिंग होती नहीं है। फंड्स आते हैं तो फंड्स खर्च नहीं किए जाते। ये फंड्स खर्च ना होने की क्या वजूहत है? ज़ाहिर है हमारा एक कल्चर है, हर डिपार्टमेंट में आपको पता है, आप भी समझती हैं, मैं भी समझता हूँ कि हर डिपार्टमेंट में फ़ंड्स कहाँ चले जाते हैं। तो फंड्स आते भी हैं तो उन पे ख़र्चा नहीं किया जाता। हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स की ट्रेनिंग इतनी अच्छी नहीं होती कि वो मयारी इलाज प्रोवाइड कर सकें। तो सरकार को तो जो करना चाहिए वो सरकार नहीं करती है, और मेरे ख्याल में ये सबसे बड़ी वजह है कि हमारे अस्पतालों में वायलेंस भी है या फिर और मसले भी क्रिएट होते हैं। हल इसका यही है कि हमारे पास पॉलिटिकल विल हो, कमिटमेंट हो कि भाई पहले तो ये एक्सेप्ट करें कि हमारा हेल्थ का निज़ाम ठीक नहीं है। वो एक्सेप्टेंस ही नहीं है पहली बात तो पहले तो नींद से। आप है ना पब्लिक हेल्थ ऑफिसर, आप क्यों नहीं चेंज करना? नहीं, हम तो जो है आपके जैसे प्रोग्राम्स में आ जाते हैं, सेमिनार करते हैं, तकरीरें करते हैं, उनको बुलाते हैं, सुनाते हैं ये मसले हैं, वो कहते हैं हम आपके साथ हैं,
پھر وہ ساتھ ختم ہو جاتا ہے، پھر وہ اپنے دفتر میں بیٹھتے ہیں اور ہم اپنے دفتر میں بیٹھتے ہیں. تو ہمارے ہاں انفارچونیٹلی اس طرح کا سسٹم ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ سر بالکل. ایک اور چیز سر، آج کل بہت زیادہ اس طرح ہو رہا ہے کہ فالس نیگیٹو ٹیسٹ آ رہے ہیں، فالس پازیٹیو آ رہے ہیں، لیبس اتنی ساری کھل گئی ہیں. لوگوں کو ذرا آگاہ کریے گا کہ کس طریقے سے جو ہے وہ ایک ہوتا ہے نا انسرٹنٹی والی سچویشن جو ہے اس پر کوپ اپ کیا جائے، اور کیسے معلوم ہو کہ کووڈ اینڈ ایسما یا پھر اور ساری جو ریسپیٹوری کے ایشوز ہیں کیسے ڈفرینشیٹ کیا جائے. دیکھیں، کووڈ کی علامات جو ہیں 4-5 بیسک ہیں. ٹھیک ہے سر، اس کے بارے میں آپ سے ڈیٹیل میں بات کرتی ہوں، پر ایک بریک کی جانب چلتے ہیں. دیکھتے رہیے ہیلتھ ٹاک. صحیح. سو آپ یو ایس کو دیکھ لیں، ہائیسٹ مورٹالٹی وہاں پہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. سو کووڈ میں آف کورس دس از، ہم لوگ اب تھوڑا پری کووڈ کی اگر بات کریں تو ہیلتھ میں تو ہمیں ڈیفینیٹلی فوکس کرنا چاہیے. جنرلی ہماری وی آر اسمارٹ پیپل، ہم لوگ بہت ذہین لوگ ہیں جنرلی جینیٹکلی ایز ویل. سو آئی تھنک ہم لوگ اگر ہم لوگوں کو یہ بات بتائیں کہ ان کا کیا حق ہے، ہیلتھ از اے بیسک ہیومن رائٹ. صحیح ہے. سو اگر لوگوں کو یہ بات ہو اور لوگ اپنا اس بات کا، اس حق کو ظاہر ان کو مانگیں گورنمنٹ سے اور کہیں کہ وی نیڈ دس، ہمیں چاہیے ہمارے سرکاری ہسپتالوں کی حالات کو بہتر کیا جائے. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے پرائیویٹ ہاسپٹلس اچھے نہیں ہیں. وی ہیو اے لاٹ آف پرائیویٹ ہاسپٹلس ہو آر ڈوئنگ اے گڈ جاب اینڈ بہت اچھے طریقے سے لوگوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں بیسک ہیلتھ فیسلٹیز، بٹ آبویسلی ایٹ اے کاسٹ، ان کی ایک کاسٹ ہے. تو ہمیں اپنے سرکاری، ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ اپنے سرکاری ہسپتالوں میں ریسورسز دے، فائنینشلی ان کو ہیلپ کرے سو دیٹ تھنگس امپروو، چیزیں بہتر ہوں. اوکے. تو ہمیں جو ہے ہیلتھ سسٹم کے ساتھ ساتھ ہمیں پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کا بھی اسٹرانگ ہونا اور دونوں کو مل کے کام کرنا بہت ضروری ہے، بیکاز پاورس تو ان کے پاس ہیں. ڈاکٹرس جو ہیں وہ obvious سی بات ہے سروس دیتے ہیں. تو ہمیں بجٹ ایلوکیشن اور یہ ساری چیزیں تو گورنمنٹ کی طرف سے ہوتی ہیں. تو وی نیڈ ٹو کہ ہمیں مل کے کام کرنا چاہیے، مل کے جو ہے. کیا کہیں گے سر اس کے بارے میں؟ دیکھیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، میڈیا کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. آج آپ اپنے کیمرے اٹھائیں، کراچی میں جتنے بھی سرکاری اسپتال ہیں وارڈ ٹو وارڈ موو کریں اور دیکھیں کہ وہاں کے کیا حالات ہیں. اگر آپ لوگوں کو دکھائیں گے، آپ لوگوں کو بتائیں گے، آپ ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں، پالیسی میکرز ہیں، ان کو بتائیں گے کہ ہمارے حالات کیا ہیں، شاید کچھ بہتری آ جائے، شاید کچھ احساس ہو جائے. بس میں تو اتنا ہی کہنا چاہوں گا کہ احساس کی بہت کمی ہے. ہم لوگ بہت آسانی سے کہہ دیتے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے، لیکن ہم اپنے بچوں کو ان اسپتالوں میں نہیں لے کے جاتے جہاں کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں کہ ادھر سب کچھ ٹھیک ہے. بالکل. اور سر اگر ہم بالکل ہی لو لیول پر چلے جاتے ہیں یا پھر انٹیریئر سائٹ پر چلے جاتے ہیں، سندھ کے اسپتالوں میں چلے جاتے ہیں، وہاں پر تو بہت ہی برے حالات ہیں. پھر ان کو کون دیکھے گا؟ یہاں پر تو پھر بھی جو ہمارے لوگ ہیں، پڑھے لکھے ہیں، ریسورسز ہیں، اس کے لیے پھر کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، فارمولا تو وہی ہے کہ میرٹ کا نظام ہو، جس کا جو کام ہے اس کو دیا جائے. اگر آپ کہیں پہ ہسپتال کا MS لگا رہے ہیں تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہاسپٹل مینجمنٹ کیسے ہوتی ہے. اگر آپ کو ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کسی کو لگا رہے ہیں تو اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ ڈسٹرکٹ ہیلتھ مینجمنٹ پلان کیا ہوتا ہے، شارٹ ٹرم پلاننگ کیا ہوتی ہے، لانگ ٹرم پلاننگ کیا ہوتی ہے، اس کو امپلیمنٹ کس طرح کرتے ہیں، ٹارگیٹس گولز کس طرح سیٹ کرتے ہیں، ان کو اچیو کس طرح کرتے ہیں. تو دیز آر دا اسکلز جو کہ ہمارے جو پوسٹ پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پاس یہ اسکلز ہونی چاہیے. اگر آپ لوگوں کو ایسے ہی لگا دیں گے کہ کوئی سینئر ہے، کوئی کسی سیاسی تنظیم سے تعلق رکھتا ہے، اگر یہ لوگوں کو رکھنے کا کرائیٹیریا ہوگا تو پھر چیزیں ایسی ہی چلیں گی. اور جتنی یہ چیز زیادہ ہوگی، جتنی پولیٹیکل پیٹرنائزیشن زیادہ ہوگی، اتنا ہی نظام برے سے برا ہوتا جائے گا. سر ابھی میں اپنے لائیو مطلب پروگرام کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو بتا بھی نہیں سکتی ہوں کہ ڈویژن ہوتی ہیں. اگر فنڈز کی بات کی جائے تو ڈیوائڈ ہوتے ہیں فنڈز کے، کتنا کس کو ملے گا، کتنا کس پارٹی کو ملے گا. یہ سارے تو ایشوز ہیں. سب سے پہلے تو ہم وائلنس کے بیسیکلی ہمارا جو مقصد تھا وہ وائلنس پہ بات کرنا تھا، پر آپ لوگوں نے بہت گراؤنڈ ریئلٹیز بتائی کہ obvious سی بات ہے جب عوام کو وہ سہولیات نہیں فراہم کی جائیں گی جو وہ ڈیزرو کرتے ہیں، جن کا مطلب وہ ان کو ملنی چاہیے، تو
वो एंकर तो करेंगे, क्या कहेंगे मैडम? जी देखें फलक, इसमें आई जस्ट वांट टू ऐड ऑल्सो कि हम लोगों ने अभी कोविड से पहले ही एक कम्युनिटी में जाके एक बहुत बड़ी तहकीक की थी, जो कि कराची के 4 एरियाज़ में और केपी के 3 शहरों में हुई थी। तो उसका लिंक भी ज़रा हमारे व्यूवर्स को बताइएगा ताकि वो सर्च करें। जी बिल्कुल, मैं आपको या तो दे दूंगी या इस तरह से, क्योंकि अभी वो इट्स स्टिल अंडर पब्लिश हो रही है स्टडी। जी, सो अंडर प्रोसेस है। अच्छा, सो बेसिकली लोगों में ये जो हमें लोगों ने बताया जब हम गए, और हमने लो मिडिल इनकम कम्युनिटीज़ को चूज़ किया था, यानी निचला तबका। हमने वहाँ पे जब हम गए तो हमें लोगों ने बताया कि जब हम जाते हैं सरकारी अस्पतालों में, सबसे कॉमन चीज़ जो हमें देखने में आती है वो डॉक्टर्स या नर्सेज या वार्ड बॉयज़ फ़ोन पे लगे हुए होते हैं। सो उससे हमें हमारा गुस्सा बढ़ता है, हमें फ्रस्ट्रेशन होती है, हमें और उससे हम तोड़ फोड़ करना शुरू करते हैं कि हमारे मरीज़ को नहीं देखा जा रहा, आप फ़ोन पे बिज़ी हैं। या हमसे दूसरी चीज़ उन्होंने कही, हमसे रूड रवैया रखा जाता है, हमसे बेइज्जती से बात की जाती है। सो उससे हमें मज़ीद गुस्सा, जी बिल्कुल तकलीफ़ होती है। सो बेसिकली थिंग्स नीड टू चेंज। फिर हमने अपने कम्युनिटी मेंबर्स को, हमने उनको पूरी अवेयरनेस सेशंस कराए, उनको आगाही दी, उनको बताया कि देखें डॉक्टर्स या नर्सेज या हेल्थ केयर पर्सनल, हेल्थ केयर वर्कर्स कितने बिजी हैं, ट्रियाज क्या चीज़ होती है, किस लोग किस तरीके से, किस नौयत के मरीज़ को किस वजह से पहले देखा जाता है। और ये चीज़ें करने के बाद लोगों में, जब हमने बाद में उनसे सर्वे किया, हमें ये पता चला कि लोगों को समझ में आता है, अगर आप उनको बताएं, दे अंडरस्टैंड, दे डू सिंपथाइज विद द डॉक्टर्स, और उनको पता है कि वो ओवरबर्डनड हैं और उनके लिए बट येट दे से कि उनको अपना, अगर वो अपना रवैया हमसे बेहतर करेंगे, हम भी अपना रवैया उनसे बेहतर करेंगे। तो ये चीज़ आप देखें ना। हमें मैम, हमारे प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो रहा है, क्या लास्ट मैसेज देना चाहेंगे हमारे व्यूवर्स को? यस, सो वायलेंस से गुरेज करें, तशद्दुद ना करें। हेल्थ केयर पर्सनल अपना काम कर रहे हैं, और जल्द दुआ करें कि ये पैंडेमिक ख़त्म हो, ताकि हम अपने पुराने नॉर्म्स, जो हमारा न्यू नॉर्म है, हम अपने ओल्ड नॉर्म्स को साथ इंटीग्रेट करके चल सकें। ओके, थैंक यू सो मच सर। आप बताएं क्या? देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा कि ऑब्वियसली तशद्दुद का रास्ता तो कभी भी इख्तियार नहीं करना चाहिए। अगर आपके साथ कोई ज़्यादती हो रही है, अगर आपका कोई हक़ आपको नहीं मिल रहा, एहतजाज आपका हक़ है, लेकिन तशद्दुद का जो रास्ता है वो आपका हक़ नहीं है। तो तशद्दुद का रास्ता इख्तियार ना करें। एहतजाज करने के भी तरीके हैं, खड़े हो जाएं, बैनर उठा के, अगर आपको कोई अस्पताल में, सरकारी अस्पताल में सहूलत नहीं मिल रही है, आपको इलाज की क्वालिटी सही मिली है, आके प्रेस क्लब के बाहर आके एहतजाज करें, अस्पताल में खड़े होकर इलाज करें। आप सपोर्ट करेंगे, हम पब्लिक हेल्थ वाले आके उनको सपोर्ट करेंगे। सर, पब्लिक हेल्थ की तो बहुत ज़रूरत है, और हम इंशाल्लाह आप लोगों के थ्रू ये प्रोग्राम्स करते रहेंगे। हम लेकिन हेल्थ केयर वर्कर्स को पीटने से, वहाँ पे जो ख़वातीन स्टाफ काम कर रहे हैं पीटने से, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो बंदा जहाँ काम कर रहा है ना, जिन हालात में काम कर रहा है, वो हालात बहुत मुश्किल हैं। और अगर कहीं दवा नहीं है, कहीं बेड नहीं है, कहीं कोई सहूलत नहीं है, तो उसमें उस जो बच्चा वहाँ पे काम कर रहा है उसका कसूर तो नहीं है। या जिस तरह के मेडिकल कॉलेजेस में, नर्सिंग स्कूल्स में उसको ट्रेनिंग दी गई है और उसको वो जिम्मेदारी दी गई है जिसके वो अभी काबिल नहीं है, उसमें भी उसका कसूर नहीं है। तो सिस्टम को डीपली समझना भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है। तो बस आखिरी मैसेज ये है, एहतजाज करें, तशद्दुद ना करें। और कोविड से रिलेटेड क्या कहेंगे? कोविड से रिलेटेड तो यही है कि भाई पहले सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि सोशल मीडिया पे गवर्नमेंट को हर वो मैसेज जो कि इस वक्त लोगों की नॉलेज में गलत इजाफा कर रहा है, उसको ब्लॉक कर दे। बेसिकली ये जो है ना कि डॉक्टर्स इंजेक्शन लगा के मार रहे हैं, या कोविड है ही नहीं, साजिश है, इन चीज़ों को कोयल करने की ज़रूरत है। अवेयरनेस तो हम बहुत फैला रहे हैं, हमारी मीडिया पे आ रही है कि अलामात क्या हैं, कहाँ लेके जाना है, इन चीज़ों पे बहुत काम हो रहा है। एक चीज़ जिस पे काम करने की ज़रूरत है, जो मिथ्स हैं, जो गलत इन्फॉर्मेशन सोशल मीडिया के साथ जा रही है, उसको रेगुलेट करें। बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू सो मच मैडम, आप तशरीफ़ लाएँ। थैंक यू सो मच सर, आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। जिस तरीके से आज हमने प्रोग्राम किया और बताया कि क्या हमें ज़रूरत है, किस तरीके से हमें हेल्थ के सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना है, और उसके साथ साथ कोविड में SOPs का ख्याल क्या रखना है, किस तरीके से टेस्ट को देखना है, सारी चीज़ों को हमने कवर किया। आई होप सो कि आप सबको बहुत सारी चीज़ों के बारे में आगाही मिली होगी। अपनी मेज़बान डॉक्टर फलक कादिर को इजाज़त दीजिएगा, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। वेलकम बैक। आफ्टर द ब्रेक हम बात कर रहे थे कोविड पर और कोविड के अलामात पर। थर्ड वेव आ चुकी है, न्यू स्ट्रेन भी आ चुकी है, इसके अलावा जो है वो सिचुएशन थोड़ी डिफ़िकल्ट भी होती जा रही है।
میرے ساتھ 2 پروگرام میں بہت ماہر ڈاکٹر موجود ہیں جو مجھے بہت ساری باتوں سے اور آپ سب کو بھی بہت ساری باتوں سے انفارم کر رہے تھے, بہت ساری باتوں کی انفارمیشن پرووائڈ کر رہے تھے. میں جو جن گیسٹ کے بارے میں آپ کو بتا رہی تھی, شی از اے پبلک ہیلتھ ایکسپرٹ, ایسوسیٹ پروفیسر ہیں جنا سندھ میڈیکل یونیورسٹی کے اندر, ڈاکٹر زعیمہ احمد. انہوں نے مجھے جوائن کر لیا ہے. میں ان سے پوچھوں کہ کووڈ کی علامات کیا ہوتی ہیں. السلام علیکم میم, وارم ویلکم ان دی پروگرام. وعلیکم السلام, تھینک یو ہنا. رائٹ, سو اسسٹنٹ پروفیسر ایسوسیٹ نہیں, اوکے یا. سو کووڈ کی علامات, سو دیکھیں ابھی جو ہے وہ ہمارے پاس 3-4 بیسک سمٹمز ہوتے ہیں, علامات ہوتے ہیں, جس میں میجورٹی میں بخار آتا ہے. اب ہر ایک کو ڈفرینٹ ہے, ٹھیک ہے. سر کا درد ہے, باڈی ایکس ہیں, فٹیگ ہے یعنی تھکن ہے. اس کے علاوہ تیسرے چوتھے 1 ہفتے بعد عموماً لاس آف ٹیسٹ اینڈ لاس آف اسمیل ہو جاتا ہے, یعنی اسمیل آپ سونگھنے کی صلاحیت نہیں ہوتی اینڈ ٹیسٹ کرنا نہیں سمجھ میں آ رہا ہوتا. اچھا, یہ تو ٹپیکل میں نے آپ کو بتا دیا. بہت سے لوگ اے سمٹومیٹک ہوتے ہیں, جس کا مقصد ہے کہ ان میں کوئی علامات نہیں ہیں لیکن انہوں نے ٹیسٹ کروایا اسکریننگ کے طور پہ تو ان کا کووڈ پازیٹیو آ گیا. سو ایسے بھی لوگ ہیں جو اے سمٹومیٹک ہیں. پھر کوئی ڈفرینٹ ایلیمنٹ سمٹمس کے ساتھ آتے ہیں, ناٹ پرٹیکولرلی فیور, بخار نہیں ہے, جسم میں درد نہیں ہے, لیکن سانس کی شکایت, سانس لینے میں تکلیف ہے, سینے میں درد ہے. یہ ساری چیزیں مل کے آپ کو, بیکاز آج کل پینڈیمک ہے, کووڈ چل رہا ہے, 2nd 3rd ویو آ چکی ہے. سو اینی سچ سمٹم, اس طرح کا کوئی سا بھی آپ کو لگے کہ کوئی ایسی سمٹم ہے آپ کو, یا آپ کا کانٹیکٹ ہوا ہے کسی بھی کووڈ پرسن کے ساتھ, تو آپ کو فوراً اپنا کووڈ ٹیسٹ کروانا چاہیے. اینڈ اس سے پھر آپ کو پتہ چلے گا آئدر یو آر ایکچولی کووڈ پازیٹیو اور ناٹ. میم ذرا ہمارے ویورز کو جو اسکریننگ ہے, سینسٹیوٹی اینڈ ویلیڈیٹی, اس کے بارے میں بتائیے گا کہ اس کا کیا رول ہے, کیونکہ یہ شروع سے ایک مسئلہ ہے, شروع سے اسٹارٹ سے جب سے کووڈ آیا تب سے یہ پرابلم. بالکل بالکل. دیکھیں اسکریننگ ویلیڈیٹی ہوتی ہے کہ ٹیسٹ کتنا ایکوریٹ ہے, ٹھیک ہے. سو اس میں ہم سینسٹیوٹی اور اسپیسیفسٹی, یہ 2 ٹرمز ہیں جو کہ ہم عموماً یوز کرتے ہیں. سو سینسٹیوٹی بیسکلی یہ بتاتا ہے کہ ٹیسٹ کتنا ایکوریٹلی ٹرو پازیٹیو لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر سکتا ہے. یعنی ٹرو پازیٹیو وہ لوگ ہیں جن کو ایکچولی میں وہ ڈیزیز ہے, وہ شکایت ہے, وہ کووڈ ہے. لائک رائٹ ناؤ وی ٹاکنگ اباؤٹ کووڈ. سو کووڈ ایکچوئل میں کس کو ہے. سو کووڈ کی جو PCR اس کا ہے اس کی 70% سینسٹیوٹی ہے, وچ مینس کہ اگر 10 لوگ اپنا ٹیسٹ کرائیں جو کہ ایکچوئل میں ڈیزیزڈ ہے, اس میں سے صرف 7 لوگوں کو وہ ڈیٹیکٹ کرے گا, باقی 3 لوگوں کو نہیں ڈیٹیکٹ کرے گا. سو سینسٹیوٹی از اے بگ تھنگ. سو اگر آپ کا پازیٹیو آیا, سو وی ڈونٹ نو کہ یہ ایکچوئل میں ٹرو پازیٹیو ہے یا فالس پازیٹیو ہیں, یا اگر نیگیٹو آ رہے ہیں تو کیا یہ ایکچوئل میں ٹرو نیگیٹیوز ہیں یا فالس نیگیٹیوز ہیں. اوکے. سو میم یہ جو پازیٹیو اور نیگیٹو آ رہے ہیں لوگوں کو, اور مطلب ریکرنٹ کرنے کے باوجود, اس کی کیا وجوہات ہیں, کیوں اس طرح ہو رہا ہے؟ دیکھیں آف کورس ایرر تو ہو سکتا ہے, اٹ کین بی اے لیب ایرر, آف کورس ہیومن ایرر ہو سکتا ہے. مے بی اسپیسیمن صحیح ٹائم پہ نہیں لیا گیا, مے بی اسپیسیمن لینے کے بعد کانٹیکٹ ہوا اینٹیجن کا, وہ باڈی میں داخل ہوا. سو دیر ڈفرینٹ ریزنس وائی ٹیسٹ ایک ٹائم پہ لیا جائے تو وہ پازیٹیو آیا, اگلی دفعہ میں نیگیٹو, یا اس ٹائم پہ نیگیٹو آیا نیکسٹ ڈے پہ پازیٹیو آ گیا. اوکے میم, ایکس رے جو ہوتا ہے, بہت سارے جو پلمونالوجسٹ ہیں ان کی یہ رائے ہے کہ جو ایکس رے ہے اس کے اندر گلاس گراؤنڈ اپیئرنس آ جاتا ہے, اور سٹی اسکین جو ہوتا ہے اس پہ ہم لوگ آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں کہ کووڈ ہے یا نہیں, کیونکہ بہت زیادہ لوگوں کے اندر یہ پرابلم آتی ہے کہ پازیٹیوٹی یا نیگیٹیوٹی کا ایشو آتا ہے. تو اس کے بارے میں تھوڑا بتائیے گا کہ یہ جو سٹی اسکین اور ایکس رے ہے, کیا واقعی اس کے اوپر ہم ججمنٹ کر سکتے ہیں, کوئی لائک ڈیسیشن لے سکتے ہیں؟ جی بالکل. دیکھیں سی ٹی ایکس رے تو آف کورس از نمبر 2. جو ہائیسٹ آپ کا لیول آف آئیڈینٹیفیکیشن, یعنی جو آپ کی سب سے انویزو ٹیسٹ ہو جاتا ہے, وہ HRCT, ہائی ریزولوشن CT اسکین آف دا چیسٹ ہے, جس میں آپ نے جیسے بتایا کہ گراؤنڈ گلاس اپیئرنس ہو سکتی ہے. اینڈ دیٹ از دا موسٹ ڈیفینیٹیو ڈائگنوسٹک ایلیمنٹ, جس پہ آپ کہتے ہیں کہ یس پرسن از کووڈ پازیٹیو.
تو اس میں ٹپکل آپ کا جو نمونیا کا ہے گراؤنڈ گلاس اپیئرنس ہے یا فل بلون نمونیا کے آپ کو پکچر نظر آ جاتی ہے. ایک اور سوال میم یہ ہے کہ کچھ لوگوں کے اندر جبکہ ان کو کوموربڈس انڈر لائن کوموربڈس ہوتے ہیں, بلڈ پریشر ہے, ڈائبٹیز ہے, پر ان کو بھی سمٹمس نہیں ظاہر ہوتے, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو انڈر لائن کوئی کاز نہیں ہے, کوئی بیماری نہیں ہے, اس کے باوجود بھی کووڈ ان کو بہت برے طریقے سے اثر کر رہا ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ کیا وائرل لوڈ ہے یا کیا ہے, یا الگ الگ اسٹرینس ہیں؟ اس کے بارے میں ذرا ہمارے ویورس کو بتائیے. اوکے, دیکھیے وائرل لوڈ آف کورس دیٹ از تھنگ وچ وی نیڈ ٹو سی کہ وائرل لوڈ کتنا ہے, نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے کہ جنرلی دیکھا گیا ہے کہ جو ہماری اولڈ ایج پاپولیشن ہے, جو مور ولنریبل ہیں, جن کے کوموربڈیٹیز ہیں, ان میں یہ زیادہ فل بلون پکچر کے ساتھ پریزنٹ کرتا ہے کمپیئر ٹو دا ینگ ایڈلٹس, یعنی 20s 30s کے اندر, اینڈ ان کی ریکوری بھی بہتر ہے کمپیئر ٹو آور اولڈر پاپولیشن, جو ہمارے جیریاٹرک پاپولیشن ہے, 60+ لوگ ہیں یا جن کی کوموربڈیٹیز زیادہ ہیں. سو جنرلی امیونٹی کم ہے, امیونٹی سو آپ کے ہوسٹ کی, یعنی جو پرسن ہے جس کو انفیکٹ کیا اس کو ہوسٹ کہتے ہیں, رائٹ. سو ہوسٹ کی امیونٹی کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے آپ کا امیون رسپانس کیسا ہے, ہاؤ ایکٹیولی یور امیون سسٹم از پلینگ اینڈ فائٹنگ اگینسٹ دا ڈیزیز. اوکے, تو میم اسٹریس کا کوئی رول ہے؟ کیونکہ بہت سارے ڈاکٹرس یہ بھی کہتے ہیں کہ اسٹریس لینے کی وجہ سے کہ جو آپ کا ایسڈ ہوتا ہے آپ کے اسٹمک کا, تو اس پر افیکٹ ہوتا ہے, اس کے ساتھ جو پھر آپ کے انٹرلیوکنس جو ہوتے ہیں اس پر بھی افیکٹ ہوتا ہے. تو جو لوگ زیادہ ڈر رہے ہوتے ہیں, بہت زیادہ خوف زدہ ہیں, تو ان کو جو ہے کووڈ زیادہ اثر کر رہا ہے بنسبت ان کے کہ جو لوگ زیادہ نہیں ڈر رہے. مطلب یہ ایک عجیب سی بات ہو جاتی ہے کہ SOPs پر خیال رکھیں یا نہ رکھیں. رائٹ. سو دیکھیں اس کا تو آئی ہیونٹ ریئلی ریڈ اپ آن دیٹ کہ آئی کین سے کہ جی جو, بٹ اسٹریس جنرلی ڈز ریڈیوس یور امیون رسپانس, تو آپ کی امیونٹی کم کرتا ہے اسٹریس. سو اگر آپ زیادہ اسٹریسفل ہیں یا ٹائپ A پرسنالٹی جن کی ہے, مے بی دے آر مور پرون ٹو گیٹنگ مور سیویئر سمٹمس آف کووڈ ایز کمپیئر ٹو دا ونس جو کہ نسبتاً کم اسٹریس لیں. سو مے بی ایسا ہو سکتا ہے, بٹ آئی ہیونٹ ریئلی ریڈ اپ آن دیٹ. ایسی میں نے کوئی پڑھا نہیں. ایک چیز میں کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ SOPs پہ عمل کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اسٹریس لے رہے ہیں. تو یہ جو کانسیپٹ ہے نا کہ میں اگر ماسک پہنتا ہوں, لوگوں سے ملنے سے انکار کرتا ہوں, گھڑی گھڑی ہاتھ دھوتا ہوں, میں کووڈ سے ڈرا ہوا ہوں, ٹھیک ہے, یا میں جو ہے وہ ایک ڈرپوک انسان ہوں, اندر سے مجھے ڈر ہے. یہ بڑی اسٹرینتھ ہے کہ 12 مہینے سے آپ نے ایک روٹین ایڈاپٹ کی ہے جو کہ نیچر کے اگینسٹ ہے, جو آپ کا فطری طریقہ نہیں تھا رہنے کا, اس سے آپ نے بغاوت کر کے ایک نیا رہنے کا طریقہ جو ہے وہ ایڈاپٹ کیا ہے. اور یہ بڑی طاقت ہے, اس کے لیے بڑی بہادری چاہیے. بہت آسان ہے ماسک نہ پہن کے گھر سے نکلنا, لیکن 12 مہینے تک روز وہی چیز کرنا, روز ماسک پہننا, لوگوں کو منع کرنا کہ میں تم سے گلے نہیں ملوں گا. کل میں شادی میں تھا, میں نے 5 رشتہ داروں کو انکار کر دیا کہ بھائی میں آپ سے نہیں ملوں گا. زبردست, بالکل سر, یہ سب سے بہادری والا آپ نے کام کیا ہے. سب ناراض ہو گئے. میں نے کہا اگر آپ ناراض ہوتے ہیں تو ٹھیک ہے, اگر آپ مجھے کمزور سمجھتے ہیں تو ٹھیک ہے. یہ سب سے بڑی بہادری ہے. اس وقت جو SOPs پہ عمل کر رہا ہے میرے نزدیک وہ سب سے بہادر ہے. بالکل بالکل آپ نے بالکل درست فرمایا ہے. ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, دیکھتے رہیے ہیلتھ ٹاک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہم لوگ کووڈ کے اوپر بات کر رہے تھے, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہم اس چیز پہ بھی بات کر رہے تھے کہ دیکھیں SOPs پر جو خیال کرنا ہے یا SOPs کو امپلیمنٹ کرنا, یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ وہاں پر ڈر رہے ہیں, بلکہ وہاں بہادری ہے. جس طرح ڈاکٹر شراز نے بتایا کہ بہت سارے لوگوں کو ریفیوز کرنا کہ ہم ہاتھ نہیں ملا رہے, ہم گلے نہیں مل رہے, یا پھر جو ہے آپ نے بڑا اپنے آپ کو تھوڑا 6 فیٹ کا ڈسٹینس پہ رکھا ہوا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یو آر مور بریو دین ادرس. باقی لوگ تو نہیں خیال رکھتے. جی سر, اس بات کو کنٹینیو کریے گا. جی بس میں یہی کہہ رہا تھا کہ ہمارے ہاں جو پرسیپشن بن گیا ہے نا کہ بھائی جو SOPs پہ عمل کرے گا وہ کمزور ہے, یہ پرسیپشن ہمیں اس کو چینج کرنا چاہیے اور لوگوں کو یہ بتانا چاہیے ہے کہ یہ چیز بہت ضروری ہے. اور جن جن ملکوں نے ان SOPs پہ عمل کیا ہے وہاں پہ ہم نے دیکھا ہے کہ انفیکشن ریٹ بھی کم ہے اور لوگوں میں ڈیتھ ریٹ بھی کم ہے. تو چیزیں یہ سمپل ہیں. اس کو اب ماڈرن اصطلاح میں نیو نارمل کہا جا رہا ہے کہ یہ نیو نارمل ہے. اور جس طرح ایک نارم تھا کہ آپ کسی سے ہاتھ ملاتے تھے, آپ کسی سے گلے ملتے تھے, اب نیو نارمل یہ ہے کہ آپ نے اس طرح کر کے ملنا ہے یا اس طرح کر کے ملنا ہے. تو WHO نے خود ایک ایڈورٹیزمنٹ بنائی ہوئی ہے جس میں نئے ملنے کے طریقے انہوں نے بتائے ہوئے ہیں. تو اب
लाइफ स्टाइल काफ़ी चेंज हो गया है. ऑब्वियसली वैक्सीन आई है, इलाज पे रिसर्च जारी है. अल्लाह करे कोई इलाज आ जाए और फिर हम उसी तरह जी सकें जैसे पहले जीते थे. यहाँ पर एक पॉइंट मैं ऐड करूँगी. हमारे यहाँ के लोग जो है ना सबसे पहले रिलीजन को लाते हैं, यानी कहते हैं कि अल्लाह चाहेगा तो हो जाएगा, अल्लाह चाहेगा तो नहीं होगा. ये क्या मास्क पहनने से क्या कोविड नहीं होगा मुझे, या फिर हाथ मिलाने से क्या कोविड, जिन लोगों जो ख्याल रखते हैं उनको भी हो रहा है. देखें तो ये जो हमारा परसेप्शन है हमारे लोगों का, जबकि हमारा दीन हदीसों में है कि जब कभी कोई वबा आती है तो आप लोगों को SOPs पे ख्याल रखना है. इसके बारे में ज़रा हमारे व्यूवर्स को बताइएगा. बहुत सारे हमारे बहुत एक्सट्रीम रिलीजियस लोग भी हैं जिनको ये समझना ज़रूरी है. देखें, दुनिया में जो भी काम है उसमें एक रिस्क इन्वॉल्व होता है. आप जहाज़ पे बैठते हैं तो आप सीट बेल्ट पहन के बैठते हैं. आप गाड़ी चलाते हैं तो आप सीट बेल्ट पहनते हैं, सिग्नल पे रुकते हैं. सिमिलरली HIV एड्स से बचने से पहले आपको ब्लड की स्क्रीनिंग कराना ज़रूरी है. कुछ बिहेवियर्स अडॉप्ट करने पड़ते हैं जिससे आप उस बीमारी से बच सकते हैं. आपको अगर TB से बचना है, जैसे कोरोना फैलता है TB भी वैसे फैलता है, तो जब आपको पता होता है कि आगे TB का मरीज़ बैठा हुआ है तो आप मास्क पहनते हैं, उससे दूर रहते हैं, कोशिश करते हैं कि उससे कम कांटेक्ट रहे. तो ये भी एक बीमारी है जिसके एक प्रिवेंटिव मेजर्स हैं. मेरे ख्याल में इसको हमें इस तरह का मसला नहीं बनाना चाहिए कि जो करेगा अल्लाह करेगा. ज़ाहिर है हर चीज़ अल्लाह के हाथ में है. अल्लाह की तरफ से ही हर आजमाइश आती है, उसमें कोई शक नहीं है. लेकिन अगर कोई अल्लाह की तरफ से आजमाइश है तो उससे मुकाबला करने की भी अल्लाह ने हमें हुक्म दिया हुआ है. ये नहीं कहा हुआ है कि बस हाथ पे हाथ धर के बैठ जाएं और कुछ नहीं करें. एक अल्लाह ने आजमाइश दी है तो अल्लाह आजमाइश देता है इसलिए कि उससे मुकाबला करें. बेशक बिल्कुल सही सर, आपने दुरुस्त फरमाया. मैम आपसे ही सवाल करूंगी कि एज अ पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट आप क्या कहेंगी लोगों को बिहेवियर के लिए, या फिर उनको एक होता है कि आप लोग जो है वो पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट जो है बहुत ग्राउंड पर आकर लोगों को समझाते हैं, कम्युनिटीज़ में आके समझाते हैं, जो कि एक जब अगर हम मेडिकल साइंस की तरफ या क्लिनिक्स की तरफ बात करें तो वहाँ पर इस तरह नहीं है, जबकि पब्लिक हेल्थ बिल्कुल ऑपोजिट है, बिल्कुल ग्राउंड रियलिटी पर आकर लोगों को समझाती. किस तरीके से लोगों के रवैयों को तब्दील किया जाए, कैसे उनको अवेयर किया जाए? देखिए फलक, दैट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन. हमें कम्युनिटी लेवल पे काम करना है एज अ पब्लिक हेल्थ पर्सन. ऑफ कोर्स कम्युनिटी आजकल हर एक के पास सोशल मीडिया है, मीडिया का प्लेटफॉर्म है हमारे पास. सो अब एंड पीपल लोअर कम्युनिटी, सिर्फ निचला ऊंचा तबका नहीं बट निचला तबका इज़ ऑल्सो यूजिंग सोशल मीडिया. हर एक के पास फेसबुक का पेज है. आप यकीन करें मेरे पास घर में एक अच्छी सी लड़की आई केप्ट हर एंड वो भी अपना, उसने मुझे कहा बाजी मैंने आज टिकटॉक वीडियो अपनी अपलोड की है. तो आई मीन एवरीवन इज़ अवेयर, हर एक को पता है. सो हमें मीडिया का सहारा लेने की ज़रूरत है, क्योंकि ऑब्वियसली कम्युनिटी में जाना इस टाइम पे कोविड के दिनों में थोड़ा सा फीजिबिलिटीज़ के इश्यूज़ हैं. बट अवेयरनेस हमें इस तरह से TV पे ये पैगाम देना कि आपको SOPs कैसे मेंटेन करना है, या हमें अपने लोगों को एक पैम्फलेट पे, या लोगों को अवेयरनेस, अखबार तो आजकल चले, रेडियो का एक मीडियम है जो कि बहुत हमारे निचले तबके वाले लोग बहुत सुनते हैं. सो दिस इज़ व्हाट हमें इनको यूज़ करना चाहिए ताकि हमारी कम्युनिटीज़ में लोगों को इस बात की आगाही हो. बिल्कुल बहुत प्यारी बात आपने कही. पर इसके अंदर फिर अगेन मैं एक पॉइंट ऐड करूंगी कि लोग कहते हैं कोविड तो है ही नहीं, एक बैरून मुल्क की साजिश है. yes. और ये जो है वो हॉस्पिटल जब पेशेंट को लेके जाते हैं तो डॉक्टर्स इंजेक्शन लगा के मार देते हैं. बिल्कुल. ओके, सो देखिए ऑफ कोर्स दैट इज़ ट्रू. लोग ये कहते हैं, लोग तो आज तक पोलियो वैक्सीन के बारे में भी इसी तरीके की बातें आती है, इनफर्टिलिटी की, इसके अंदर हमें दवा दी गई है. बट समझने की ज़रूरत है कि इतनी सारी हम बातें जो मीडिया दिखा रहा है, इट्स नॉट अ ड्रामा, इट इज़ समथिंग विच इज़ रियल. आप किसी ऐसे शख्स से पूछें जिसकी कोई प्यारे की जान गई हो कोविड की वजह से. सो आई थिंक हमें डेफिनेटली लोगों को ये बात इस चीज़ से बताना होगा कि इसमें कोई फेक चीज़ नहीं है. लोगों को अपना एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल करना चाहिए. दे शुड बी प्रिकॉशस. यस, बिल्कुल. और जब भी उनको कोई सिम्टम्स हों, रेस्पिरेटरी के इश्यूज़ हों, या फिर उनको कोई भी ऐसा मसला हो, तो उनको लाजमी तौर पर अफोर्डेबिलिटी का भी इशू आ जाता है. बहुत सारे इश्यूज़ हैं. आई नो दैट के पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट, और हमें बिल्कुल ग्राउंड रियलिटीज़ पर फलक देखें, एक एस्पेक्ट इसमें पब्लिक अवेयरनेस ज़रूरी है. लेकिन मैंने अपनी जो वायलेंस पे जितनी भी तहकीक की है उसमें ये चीज़ भी देखी है
کہ اگر آپ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں, ان کو سہولت دیتے ہیں نا, تو لوگ بدتمیزی نہیں کرتے ہیں. تو ہم کہیں نہ کہیں اویئرنیس ایک امپورٹنٹ چیز ہے, پبلک اویئرنیس آپ ضرور دیں اور اس سے کافی امپرومنٹ آتی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی ضروری ہے کہ جو ہمارا ہیلتھ کیئر ڈپارٹمنٹ ہے یا ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں, ان کو بھی یہ احساس دلائیں کہ ان کی ذمہ داریاں کیا ہیں. ایک معیار کا علاج مہیا کرنا بیسک رائٹ ہے کسی بھی پیشنٹ کا, اور جب تک اس کو وہ معیار نہیں ملے گا, میرا خیال ہے کہ اس کا حق ہے کہ وہ ناراض ہو. آپ خود سوچیں کہ آپ کا بچہ بیمار ہوتا ہے, میرا بچہ بیمار ہوتا ہے, میں آج بھی سرکاری اسپتال میں لے کے نہیں جاتا ہوں کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ وہاں پہ مجھے وہ سہولت نہیں ملے گی, اور اگر میں وہاں پہ جا کے علاج کراؤں گا تو 4 باتوں پہ مجھے بھی بہت غصہ آئے گا. جس طرح کا وہاں پہ مجھے علاج ملے گا, جس طرح مجھے وہاں پہ انتظار کرایا جائے گا, جس طرح مجھے کا اسٹاف ہوتا ہے, جس طرح وہ انجیکشن لگاتے ہیں, جس طرح وہ بلڈ ڈرا کرتے ہیں. تو ہم اپنے سسٹمک فیلیئرز کو بھی نہ چھپائیں, یہ بہت اہم چیز ہے. جب ہمارا سسٹم اچھا ہوگا اس کے ساتھ ساتھ اویئرنیس بھی دینی چاہیے. ہم بہت سارے اپنے سسٹمک فیلیور جو ہے نا اویئرنیس کی پوتی میں بند کر کے اور چھپانے کی کوشش کرتے ہیں. اب وقت آ گیا کہ ہمیں یہ چھپانے سے گریز کرنا چاہیے اور ان حقیقتوں کو سامنے لانا چاہیے کہ ہمارے صحت کے نظام میں جب تک بہتری نہیں آئے گی تو چیزیں آگے نہیں جائیں گی. پاکستان ایک انڈر ڈیولپ کنٹری ہے, 3rd ورلڈ کنٹری ہے. ہمارے پاس تو بیسک جو نیڈس ہیں اس میں ہی ہم لوگ اتنے فیل ہو چکے ہیں. اگر ہم دیکھیں ڈائٹ کے حوالے سے, سیوریج کے نظام کو, ان سب چیزوں جو بیسک رائٹس ہیں ہم تو وہ بھی اپنی پبلک کو نہیں دے پا رہے, تو پھر ہم کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ ہماری ہاسپٹلس جو ہے اس معیار کی بن جائیں گی, یا اس لائک ایک ہم کہتے ہیں جیسے ڈیولپ کنٹریز میں ہوتی ہیں, ہم کیسے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, ڈیولپنگ کنٹری ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے چیزوں کو بہتر نہیں بنا سکتے. آپ کے پاس بہت اچھا مثال ہے ساؤتھ امریکن کنٹریز میں, کیوبن ہیلتھ کیئر سسٹم آپ پڑھ لیں. آپ وہ لوگ پریورٹائز کرتے ہیں کہ ہیلتھ, ایجوکیشن, صفائی ستھرائی یہ لوگوں کی بیسک نیڈز ہیں اور ان کو ہم نے پرووائڈ کرنا ہے, چاہے ریسورسز لمیٹڈ ہوں. ٹھیک ہے, ہمارے ریسورسز لمیٹڈ ہیں, ہماری اکنامی ویک ہے, ہم مانتے ہیں, لیکن ہمارے جیسے ملک, آپ ساؤتھ ایشین کنٹریز میں جی ڈی پی اٹھا کے دیکھ لیں, کمپیئر کریں کہ پاکستان ہیلتھ ایجوکیشن پہ کتنا خرچہ کرتا ہے اور باقی جو ہمارے پڑوسی ممالک ہیں وہ کتنا کرتے ہیں. چائنا ہمارے ساتھ آزاد ہوا, آج کہاں ہے, ہم کہاں ہیں. تو بات جو ہے وہ پریورٹیز کی ہوتی ہے کہ آپ کس چیز کو ضروری سمجھتے ہیں. اگر ہماری پریورٹی میں, ہمارے سرکار کی پریورٹی میں ہیلتھ اور ایجوکیشن ہوگی, اگر وہ سمجھیں گے کہ یہ شاید چیز اہم ہے, تو ظاہر ہے وہ لوگوں کو ملے گی. جب تک ہم ان چیزوں کو سیدھا نہیں کریں گے, آپ 100 روپے میں سے 98 دے کے ہیلتھ کیئر سیکٹر کو بولیں گے کہ ہمارا ہیلتھ کا نظام بہت اچھا ہے, ایسا نہیں ہوتا ہے. کم از کم 5 سے 6% جی ڈی پی ہر گورنمنٹ ہر ملک میں صحت کے سیکٹر کو دیتی ہے. بالکل درست. آپ سے میم سیکنڈ کروں گی کہ کیا کرنا چاہیے, گورنمنٹ کا کیا رول ہے؟ جس طریقے سے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہمیں چیزوں کی پرائیورٹی رکھنی ہے, ہمیں ترجیحات کو اپنی جو ہے وہ ڈیوائڈ کرنا ہے. جیسے ہم لوگ بہت ساری پولیٹیکل ایشوز ہیں جس کی وجہ سے ہم صحت پہ بھی کام نہیں کر سکتے ہیں. سو اس کے بارے میں آپ کیا بتائیں گی, کیا کرنا چاہیے؟ Government of course needs to prioritize health, لیکن having said that, کووڈ نے تو ہمارے ڈیولپڈ کنٹریز کا بھی ہیلتھ سسٹم کو تباہ کر دیا. سو آپ یو ایس کو دیکھ لیں, ہائیسٹ مورٹیلٹی وہاں پہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, سو کووڈ میں آف کورس دس از, ہم لوگ اب تھوڑا پری کووڈ کی اگر بات کریں تو ہیلتھ میں تو ہمیں ڈیفینیٹلی فوکس کرنا چاہیے. جنرلی ہماری وی آر اسمارٹ پیپل, ہم لوگ بہت ذہین لوگ ہیں جنرلی جینیٹکلی ایز ویل. سو آئی تھنک ہم لوگ اگر ہم لوگوں کو یہ بات بتائیں کہ ان کا کیا حق ہے, ہیلتھ از اے بیسک ہیومن رائٹ. صحیح ہے. سو اگر لوگوں کو یہ بات ہو اور لوگ اپنا اس بات کا, اس حق کو ظاہر ان کو مانگیں گورنمنٹ سے اور کہیں کہ وی نیڈ دس, ہمیں چاہیے ہمارے سرکاری ہسپتالوں کی حالات کو بہتر کیا جائے. ایسا نہیں ہے کہ ہمارے پرائیویٹ ہاسپٹلس اچھے نہیں ہیں. وی ہیو اے لاٹ آف پرائیویٹ ہاسپٹلس ہو آر ڈوئنگ اے گڈ جاب اینڈ بہت اچھے طریقے سے لوگوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں بیسک ہیلتھ فیسلٹیز. بٹ آبویسلی
एट अ कॉस्ट, उनकी एक कॉस्ट है। तो हमें अपने सरकारी, हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि अपने सरकारी अस्पतालों में रिसोर्सेज दे, फाइनेंशियली उनको हेल्प करे, सो दैट थिंग्स इम्प्रूव, चीज़ें बेहतर हों। ओके, तो हमें जो है हेल्थ सिस्टम के साथ साथ हमें पॉलिटिकल बैकग्राउंड का भी स्ट्रॉन्ग होना और दोनों को मिल के काम करना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज पावर्स तो उनके पास हैं, डॉक्टर्स जो है वो ऑब्वियसली बात है सर्विस देते हैं, तो हमें बजट एलोकेशन और ये सारी चीज़ें तो गवर्नमेंट की तरफ से होती हैं, तो वी नीड टू यू नो कि हमें मिल के काम करना चाहिए, मिल के जो है क्या कहेंगे सर इसके बारे में? देखिए, इसमें कोई दो राय नहीं है, मीडिया का बहुत इम्पोर्टेंट रोल है। आज आप अपने कैमरे उठाएं, कराची में जितने भी सरकारी अस्पताल हैं, वार्ड टू वार्ड मूव करें और देखें कि वहाँ के क्या हालात हैं। अगर आप लोगों को दिखाएंगे, आप लोगों को बताएंगे, आप हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, पॉलिसी मेकर्स हैं, उनको बताएंगे कि हमारे हालात क्या हैं, शायद कुछ बेहतरी आ जाए, शायद कुछ एहसास हो जाए। बस मैं तो इतना ही कहना चाहूँगा कि एहसास की बहुत कमी है। हम लोग बहुत आसानी से कह देते हैं कि सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन हम अपने बच्चों को उन अस्पतालों में नहीं लेके जाते जहाँ के बारे में हम बात करते हैं कि इधर सब कुछ ठीक है। बिल्कुल। और सर अगर हम बिल्कुल ही लो लेवल पर चले जाते हैं या फिर इंटीरियर साइड पर चले जाते हैं, सिंध के अस्पतालों में चले जाते हैं, वहाँ पर तो बहुत ही बुरे हालात हैं, फिर उनको कौन देखेगा? यहाँ पर तो फिर भी जो हमारे लोग हैं, पढ़े लिखे हैं, रिसोर्सेज हैं, उसके लिए फिर क्या करना चाहिए? देखिए, फार्मूला तो वही है कि मेरिट का निज़ाम हो, जिसका जो काम है उसको दिया जाए। अगर आप कहीं पे अस्पताल का MS लगा रहे हैं तो उसको पता होना चाहिए कि हॉस्पिटल मैनेजमेंट कैसे होती है। अगर आपको डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर किसी को लगा रहे हैं तो उसको पता होना चाहिए कि डिस्ट्रिक्ट हेल्थ मैनेजमेंट प्लान क्या होता है, शॉर्ट टर्म प्लानिंग क्या होती है, लॉन्ग टर्म प्लानिंग क्या होती है, उसको इम्प्लीमेंट किस तरह करते हैं, टारगेट्स गोल्स किस तरह सेट करते हैं, उनको अचीव किस तरह करते हैं। तो दीज आर द स्किल्स जो कि हमारे जो पोस्ट पे लोग बैठे हुए हैं उनके पास ये स्किल्स होनी चाहिए। अगर आप लोगों को ऐसे ही लगा देंगे कि कोई सीनियर है, कोई किसी सियासी तंजीम से ताल्लुक़ रखता है, अगर ये लोगों को रखने का क्राइटेरिया होगा तो फिर चीज़ें ऐसी ही चलेंगी, और जितनी ये चीज़ ज़्यादा होगी, जितनी पॉलिटिकल पैटर्नाइजेशन ज़्यादा होगी, उतना ही निज़ाम बुरे से बुरा होता जाएगा। सर अभी मैं अपने लाइव मतलब प्रोग्राम के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो बता भी नहीं सकती हूँ कि डिवीज़न होती हैं। अगर फंड्स की बात की जाए तो डिवाइड होते हैं फंड्स के, कितना किसको मिलेगा, कितना किस पार्टी को मिलेगा, ये सारे तो इश्यूज़ हैं। सबसे पहले तो हम वायलेंस के बेसिकली हमारा जो मकसद था वो वायलेंस पे बात करना था, पर आप लोगों ने बहुत ग्राउंड रियलिटीज़ बताई कि ऑब्वियस ही बात है जब अवाम को वो सहूलियात नहीं फराहम की जाएंगी जो वो डिज़र्व करते हैं, जिनका मतलब वो उनको मिलनी चाहिए, तो वो एंगर तो करेंगे। क्या कहेंगी मैडम? जी देखें फलक, इसमें आई जस्ट वांट टू ऐड ऑल्सो कि हम लोगों ने अभी कोविड से पहले ये कम्युनिटी में जाके एक बहुत बड़ी तहकीक की थी, जो कि कराची के 4 एरियाज़ में और KP के 3 शहरों में हुई थी। तो उसका लिंक भी ज़रा हमारे व्यूवर्स को बताइएगा ताकि वो सर्च करें। जी बिल्कुल, मैं आपको या तो दे दूंगी या इस तरह से, क्योंकि अभी वो इट्स स्टिल अंडर पब्लिश हो रही है स्टडी। जी, सो अंडर प्रोसेस है। अच्छा, सो बेसिकली लोगों में ये जो हमें लोगों ने बताया जब हम गए, और हमने लो मिडिल इनकम कम्युनिटीज़ को चूज़ किया था, यानी निचला तबका। हमने वहाँ पे जब हम गए तो हमें लोगों ने बताया कि जब हम जाते हैं सरकारी अस्पतालों में, सबसे कॉमन चीज़ जो हमें देखने में आती है वो डॉक्टर्स या नर्सेज या वार्ड बॉयज़ फ़ोन पे लगे हुए होते हैं। सो उससे हमें हमारा गुस्सा बढ़ता है, हमें फ्रस्ट्रेशन होती है, हमें और उससे हम तोड़ फोड़ करना शुरू करते हैं कि हमारे मरीज़ को नहीं देखा जा रहा, आप फ़ोन पे बिज़ी हैं। या हमसे दूसरी चीज़ उन्होंने कही, हमसे रूड रवैया रखा जाता है, हमसे बेइज्जती से बात की जाती है। सो उससे हमें मज़ीद गुस्सा, जी बिल्कुल तकलीफ़ होती है। सो बेसिकली थिंग्स नीड टू चेंज। फिर हमने अपने कम्युनिटी मेंबर्स को, हमने उनको पूरी अवेयरनेस सेशंस कराए, उनको आगाही दी, उनको बताया कि देखें डॉक्टर्स या नर्सेज या हेल्थ केयर पर्सनल, हेल्थ केयर वर्कर्स कितने बिज़ी हैं, ट्रियाज क्या चीज़ होती है, किस लोग किस तरीके से, किस नौइयत के मरीज़ को किस वजह से पहले देखा जाता है। और ये चीज़ें करने के बाद लोगों में, जब हमने बाद में उनसे सर्वे किया, हमें ये पता चला कि लोगों को समझ में आता है, अगर आप उनको बताएं, दे अंडरस्टैंड, दे डू सिंपथाइज विद द डॉक्टर्स, और उनको पता है कि वो ओवरबर्डनड हैं और उनके लिए बट येट दे से कि उनको अपना, अगर वो अपना रवैया हमसे बेहतर करेंगे, हम भी अपना रवैया उनसे बेहतर करेंगे।
تو یہ چیز آپ دیکھیں نا. ہمیں میم ہمارے پروگرام کا وقت بھی ختم ہو رہا ہے, کیا لاسٹ میسج دینا چاہیں گے ہمارے ویورس کو؟ یس, سو وائلنس سے گریز کریں, تشدد نہ کریں. ہیلتھ کیئر پرسنل اپنا کام کر رہے ہیں اور جلد دعا کریں کہ یہ پینڈیمک ختم ہو تاکہ ہم اپنے پرانے نارمز, جو ہمارا نیو نارم ہے, ہم اپنے اولڈ نارمز کو ساتھ انٹیگریٹ کر کے چل سکیں. اوکے, تھینک یو سو مچ سر. آپ بتائیں کیا. لیکن میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آبویسلی تشدد کا راستہ تو کبھی بھی اختیار نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے, اگر آپ کا کوئی حق آپ کو نہیں مل رہا, احتجاج آپ کا حق ہے, لیکن تشدد کا جو راستہ ہے وہ آپ کا حق نہیں ہے. تو تشدد کا راستہ اختیار نہ کریں. احتجاج کرنے کے بھی طریقے ہیں. کھڑے ہو جائیں, بینر اٹھا کے, اگر آپ کو کوئی ہسپتال میں سرکاری سب میں سہولت نہیں مل رہی ہے, آپ کو علاج کی کوالٹی صحیح ملی, آ کے پریس کلب کے باہر آ کے احتجاج کریں, اسپتال میں کھڑے ہو کے علاج کریں. آپ سپورٹ کریں گے, ہم پبلک ہیلتھ والے آ کے ان کو سپورٹ کریں گے. سر پبلک ہیلتھ کی تو بہت ضرورت ہے اور ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کے تھرو یہ پروگرامز کرتے رہیں گے. لیکن ہیلتھ کیئر ورکرز کو پیٹنے سے, وہاں پہ جو خواتین سٹاف کام کر رہے ہیں پیٹنے سے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. کیونکہ جو بندہ جہاں کام کر رہا ہے نا, جن حالات میں کام کر رہا ہے, وہ حالات بہت مشکل ہیں. اور اگر کہیں دوا نہیں ہے, کہیں بیڈ نہیں ہے, کہیں کوئی سہولت نہیں ہے, تو اس میں اس جو بچہ وہاں پہ کام کر رہا ہے اس کا قصور تو نہیں ہے. یا جس طرح کے میڈیکل کالجز میں, نرسنگ سکولز میں اس کو ٹریننگ دی گئی ہے اور اس کو وہ ذمہ داری دی گئی ہے جس کے وہ ابھی قابل نہیں ہے, اس میں بھی اس کا قصور نہیں ہے. تو سسٹم کو ڈیپلی سمجھنا بھی ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. تو بس آخری میسج یہ ہے, احتجاج کریں, تشدد نہ کریں. اور کووڈ سے ریلیٹڈ کیا کہیں گے؟ کووڈ سے ریلیٹڈ تو یہی ہے کہ بھائی پہلے سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ گورنمنٹ کو ہر وہ میسج جو کہ اس وقت لوگوں کی نالج میں غلط اضافہ کر رہا ہے, اس کو بلاک کر دے. بیسیکلی یہ جو ہے نا کہ ڈاکٹرز انجیکشن لگا کے مار رہے ہیں, یا کووڈ ہے ہی نہیں, سازش ہے, ان چیزوں کو کوئل کرنے کی ضرورت ہے. اویئرنیس تو ہم بہت پھیلا رہے ہیں, ہماری میڈیا پہ آ رہی ہے کہ علامات کیا ہیں, کہاں لے کے جانا ہے, ان چیزوں پہ بہت کام ہو رہا ہے. ایک چیز جس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, جو میتھس ہیں, جو غلط انفارمیشن سوشل میڈیا کے ساتھ جا رہی ہے, اس کو ریگولیٹ کریں. بالکل بالکل. تھینک یو سو مچ میڈم, آپ تشریف لائیں. تھینک یو سو مچ سر, آپ پروگرام میں تشریف لائے. جس طریقے سے آج ہم نے پروگرام کیا اور بتایا کہ کیا ہمیں ضرورت ہے, کس طریقے سے ہمیں ہیلتھ کے سسٹم کو اسٹرانگ کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ کووڈ میں SOPs کا خیال کیا رکھنا ہے, کس طریقے سے ٹیسٹ کو دیکھنا ہے, ساری چیزوں کو ہم نے کور کیا. آئی ہوپ سو کہ آپ سب کو بہت ساری چیزوں کے بارے میں آگاہی ملی ہوگی. اپنی میزبان ڈاکٹر فلک قادر کو اجازت دیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.